अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले बात करेंगे आइनी तरमीम से मुतालिक। कल मौलाना फजलुर रहमान, बिलावल ज़रदारी, नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, इसहाक डार, आसिफ ज़रदारी, इन तमाम की बैठक हुई लाहौर में, जाती उमरा में। पिछली वीडियो में मैंने अर्ज़ किया था कि मौलाना साहब ने इन सब को अपने तैयार करदा आइनी मुसव्वदे पर लाना है, ना कि मौलाना साहब पीपल्स पार्टी या नवाज़ शरीफ के तैयार करदा मुसव्वदे पर जाएंगे। ये मेरा एक तज्ज़िया था। कुछ लोगों ने कहा कि ऐसा नहीं है, कि मौलाना ने बयान दिया है कि काफ़ी हद तक हम आहंगी हो गई है। तो मेरा कहना ये था कि हम आहंगी मौलाना साहब की तहरीक इंसाफ से हुई है काफ़ी हद तक, नॉट 100% बट 80-90%। और इनके जो मुसव्वदे थे पीपल्स पार्टी के और नून लीग के, उनसे तो बिल्कुल भी वो मुत्तफिक नज़र नहीं आते। और फिर अभी तक बाज़ाब्ता तौर पर किसी भी फरीक ने, यानी ना तो नवाज़ शरीफ ने कुछ बताया उस मुलाकात से मुतालिक, ना मौलाना साहब ने, और ना ही बिलावल ने। तो अब जो गैस किए जा रहे हैं, जिन पे तवक्को थी, जो मौलाना साहब का मुसव्वदा था, और मौलाना साहब ने जो बाहर आकर मीडिया से बात करने की कोशिश की मगर उन्हें बात नहीं करने दी गई, इसहाक डार ने और दूसरे लोगों ने उन्हें कहा कि अभी छोड़ें, आगे चलें। तो उसमें ये हुआ है कि मौलाना साहब ने फिर जो थोड़ी सी बात की, उसमें उनका कहना था कि अदालती मामलात में काफ़ी हद तक हम आहंगी पैदा हो चुकी है। अब अदालती मामलात आपको पता है कि जो मौलाना साहब का तैयार करदा मुसव्वदा था, उसमें उनका कहना था कि हमने किसी सूरत आइनी अदालत नहीं बनानी, उस पे मौलाना साहब एग्री नहीं थे, जबकि नून लीग और पीपल्स पार्टी ऐसा करना चाहती थी। फिर मौलाना साहब तौसी पर भी किसी सूरत राज़ी नहीं थे, जबकि नून लीग और पीपल्स पार्टी काजी फायज़ ईसा को तौसी देना चाहती थी। बल्कि नून लीग की तो पहली और आखिरी ख्वाहिश भी यही है कि काजी को एक्सटेंशन दी जाए। इसके अलावा मैं आपके सामने रखूं कि मौलाना साहब पैनल पर भी राज़ी नहीं थे, यानी जो 5 जजेस का पैनल था, जो ये कह रहे थे नून लीग वाले और पीपल्स पार्टी वाले कि हम 5 सीनियर तरीन जजेस का पैनल बनाकर उनके नाम 5 सीनियर जजेस के वज़ीर आज़म को देंगे, और वो उन 5 में से किसी एक को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बना देंगे। इस पर भी मौलाना साहब राज़ी नहीं हुए, क्योंकि नून लीग की सबसे पहली ख्वाहिश ये है कि काजी को एक्सटेंशन दी जाए। अगर काजी ना हो सकें तो फिर जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया जाए। अगर वो भी ना हो सकें तो फिर जस्टिस याह्या अफरीदी को बना दिया जाए। बहरहाल इस पर भी मौलाना नहीं माने। इसके अलावा जो नवाज़ शरीफ हैं, वो चाहते थे कि हाई कोर्ट के जजेस को, खुसूसन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बहादुर, आइन पसंद, कानून पसंद जजेस उनका टारगेट हैं। वो नहीं चाहते कि इस्लामाबाद के जो 7 जजेस हैं ये रहें, क्योंकि अब जो चीफ जस्टिस हैं इस वक्त के, आमिर फारूक साहब, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट एलिवेट होकर जाना है। तो फिर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनना है। तो नून लीग को ये गवारा नहीं है कि ये 7 जजेस जो इस वक्त हैं ये इस्लामाबाद में रहें। तो उनकी ख्वाहिश है कि जजेस, हाई कोर्ट के जजेस का तबादला भी किया जा सके किसी भी मुल्क के दूसरी हाई कोर्ट में, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस को उठाकर क्वेटा हाई कोर्ट में या पिशावर हाई कोर्ट में या सिंध हाई कोर्ट में या लाहौर हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र कर दिया जाए। इस पर भी मौलाना साहब नहीं माने, जो ज़राए से खबरें आ रही हैं। इसके अलावा नून लीग और पीपल्स पार्टी मिलिट्री कोर्ट पर भी बहुत ज़ोर दे रही थी, इस पर भी मौलाना ने इनकार कर दिया है।
वो ये सब कुछ, ये दोनों जमातें, नून और पीपल्स पार्टी, ये तहरीक इंसाफ और इमरान खान को हमेशा के लिए कुचलने के लिए ये मिलिट्री कोर्ट्स में उनके केसेस को भेजना चाहती हैं, और ये चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ के कारकुनान को भी उसमें कुचला जाए और तहरीक इंसाफ को भी कुचल दिया जाए, मगर इस पर भी मौलाना राजी नहीं हुए। इसके अलावा जो जोर दिया जा रहा है नून लीग की तरफ से, वो आर्टिकल 8 है। आर्टिकल 8 को ख़त्म करना चाहती है नून लीग आइनी तरामीम के ज़रिए, पीपल्स पार्टी भी उसके साथ है, और ये बुनियादी इंसानी हुकूक से मुताल्लिक आर्टिकल है हमारे 1973 के आइन में। अब इस तरह से ये तमाम चीज़ें इन्होंने करने की कोशिश की, मगर मौलाना साहब को ये राम करने में नाकाम रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए बिलावल जरदारी ने कहा कि मुनासिब वक्त पर आइनी तरामीम करवा लेंगे। अब इस बात से आप क्या समझते हैं? अगर इनके पास अक्सरियत होती, अगर इनके पास 2/3 लोग मौजूद होते, तो ये बयान बिलावल की तरफ से ना आता कि मुनासिब वक्त पर। वो तो आज और कल करना चाह रहे थे। 17 और 18 अक्टूबर को इन्होंने मुकम्मल प्लान बना लिया था, और ये तीसरी अटेम्प्ट है जो इंशाल्लाह नाकाम होने जा रही है, क्योंकि अगर ये तरामीम आ गई तो ये मार्शल लॉ से बदतर तरामीम हैं। तो इस तरह से इन्हें यहाँ भी कामयाबी नहीं मिल रही। इसी तरह से जो इसहाक डार हैं, उनका कहना है कि हम ये आइनी तरामीम अवाम के लिए ला रहे हैं। सुभान अल्लाह, इसहाक डार को तो सिवाय झूठ बोलने के और कुछ आता ही नहीं। नून लीग का ये सारे नून लीग का ही यही काम है, ये उनकी घुट्टी में शामिल किया गया है। मगर इसहाक डार की तो क्या ही बात है, ये तो लाजवाब हैं झूठ बोलने में। वो कह रहे हैं अवाम के लिए इसमें आपने क्या रखा है? अवाम के लिए आपने मुश्किलात रखी हैं, अवाम के लिए आपने तकालीफ रखी हैं, अवाम के लिए आपने बेरोज़गारी रखी है, अवाम के लिए आपने ख़ुदकुशियाँ रखी हैं। इसीलिए तो आप उन्हें एहतजाज तक का हक़ नहीं देते। ये किस माशरे में होता है, किस मुल्क में ऐसा है कि आप अवाम को एहतजाज भी ना करने दें, और फिर आकर मीडिया पर आप इतने अच्छे बन जाते हैं कि आपको अवाम का ख्याल है, आपको अवाम का ख्याल है तो आप अवाम को रोज़गार दें, आपको अवाम का ख्याल है तो आप महंगाई को ख़त्म करें या कम करें जो आपने की है आकर। अगर आपको अवाम का ख्याल है तो आप पेट्रोल को 150 पर लाएं जो इमरान खान के टाइम पर था। आप तो आए थे कि हम मुल्क को बचाने आए हैं, हम महंगाई को ख़त्म करने आए हैं, और अब आप देख लीजिए कि 2 से 3 गुना हर चीज़ महंगी हो गई। आटा कहाँ पहुँच गया, चीनी कहाँ पहुँच गई, घी कहाँ पहुँच गया। तो आप कुछ भी आवाम के लिए नहीं कर रहे। आपने सब कुछ अपने लिए किया है। आपने 8 फरवरी को धांधली अपने लिए की, फॉर्म 47 अपने लिए बनवाया। आप तमाम हारे हुए लोगों को आपने लाकर आवाम के सरों पर मुसल्लत कर दिया है, और अब जब आपको पता चल चुका है कि आपके पास अक्सरियत नहीं है, तो आपने ऐसे नीच हथकंडे इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं जो आप 2.5 साल से कर रहे थे, मगर अब आपका उरूज है। आपने इन तमाम जो शिद्दत है, जो तशद्दुद है, जो जुल्म है, उसे आपने बाम उरूज पर पहुंचा दिया है। मेहर बानो कुरैशी ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि उनकी भाभी ज़ैन कुरैशी की अहलिया को ज़बरदस्ती अगवा कर लिया गया है, जिनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, और उनका कहना है कि 3 गाड़ियों में उन्हें ज़बरदस्ती बिठाया गया, और जब हमारी गाड़ी ने उन गाड़ियों का पीछा किया तो आगे से 2 वीगो डाले आए और उन्होंने हमारी गाड़ी का रास्ता ब्लॉक कर दिया, रास्ता रोक दिया, और वो गाड़ियाँ जो ज़ैन कुरैशी की अहलिया को लेकर जा रही थीं वो उन्हें लेकर चली गई हैं। उनका कहना था कि उनके 2 छोटे-छोटे बच्चे हैं, तो वो जब सुबह उठेंगे, इस वक्त तो वो सो रहे हैं, तो वो क्या कहेंगे? उन्हें हम क्या कहेंगे कि आपकी अम्मी कहाँ चली गई हैं? ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है कि ज़ैन कुरैशी का वोट लिया जाए, इनको दबाया जाए। इस ख़ानदान ने कुर्बानियों की इमरान खान साहब के ख़ानदान के बाद एक मिसाल कायम कर दी है। शाह महमूद कुरैशी साहब 1 साल से ज़ायद अरसे से पाबंद सलासल हैं। उनके बेटे ज़ैन कुरैशी को भी पाबंद कर दिया गया है, कैद कर दिया गया है, और इस तरह से ये एक और हमला किया गया है इन पर कि इनको तोड़ा जा सके। मुझे उम्मीद है
کہ یہ خاندان بھی نہیں ٹوٹنے والا، اور پوری پاکستانی عوام، پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے، کیونکہ ظلم کا ساتھ دینا یزید کے ساتھ دینے کے مترادف ہے، اور مظلوم کا ساتھ دینا حسینیت کو دعوی حسینیت کے دعوے دار جو ہوتے ہیں وہی حسین کا ساتھ اور مظلوم کا ساتھ دیا کرتے ہیں۔ تو یہاں یہی کچھ ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے صاحبزادہ حامد رضا صاحب کا کہنا تھا کل ٹی وی پروگرام میں، انہوں نے کہا کہ ہمارے ایم این اے فیاض احمد چھجڑا کے 12 سالہ بیٹے کو اغوا کر لیا گیا اور ان پر تشدد پلاس کے ذریعے ان کے سینے کا ماس، ان کے سینے کے بال اور ان کے ناخنوں کو نکالا جاتا رہا، اور ان کی والدہ کو لائیو کال پر یہ سب کچھ دکھایا جا رہا تھا، جس میں بچہ چیخ رہا تھا، بلک رہا تھا۔ صرف کیا ہے کہ صرف ایک ووٹ چاہیے ان کو فیاض چھجڑا کا، جو کہ تحریک انصاف کا ایم این اے ہے۔ اسی طرح سے ریاض فتیانہ کے بیٹے کو اغوا کیا گیا، وہ بھی اسی لیے کیا گیا کہ ریاض فتیانہ کا ووٹ حاصل کیا جا سکے۔ ڈاکٹر زرکا سے ووٹ لینے کے لیے کہا جا رہا ہے، کچھ ذرائع کہہ رہے ہیں کہ وہ مینیج ہو گئی ہیں، اور ان کا خود اپنا بیان تھا کل کی ویڈیو میں نے بتایا آپ کو کہ وہ کہتی ہیں کہ میں عمران خان کو کبھی نہیں چھوڑوں گی۔ اسی طرح سے اختر مینگل صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ ان کی سینیٹر نسیمہ احسان کے بیٹے کو بھی اغوا کر لیا گیا ہے، اور اس کے بعد ان کے ایک دوسرے سینیٹر ہیں قاسم رونجو کو بھی بیٹے سمیت ابھی تک وہ لاپتہ ہیں۔ وہ گئے تھے ڈائلیسس کروانے کے لیے صبح 8 بجے سے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ تاحال ان کا پتہ نہیں چل سکا۔ اس طرح سے اگر آپ نے آئینی ترامیم کرنی ہے، اس طرح سے اگر آپ آئینی ترامیم کر کے قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دیں گے اور دوسرے لوگوں کو ایکسٹینشن دیں گے، تو کیا آپ کو رات کی نیند آ جائے گی؟ کیا آپ کا ضمیر آپ کو ملامت نہیں کرے گا کہ اس طرح سے آپ جو رزق کما رہے ہیں کیا وہ جائز ہے آپ کے لیے؟ وہی رزق جو آپ اپنے بچوں کو کھلائیں گے کیا وہ جائز ہے آپ کے لیے؟ تو اس پر تھوڑا سا سوچیں، اور ایسی مثالیں قائم نہ کریں کہ جو اب تک ہمارے ملک میں کیا دنیا میں کہیں نہیں ہوئی، اور لوگوں کو جینے کا حق دیں۔ اس طرح سے آپ کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھیں گے، وہ خبر ہے کہ عظمہ بخاری نے پورے ٹاؤٹ کا اور غلام کا کردار ادا کیا ہے۔ کل مریم نواز کی گفتگو سے پہلے یہ آئیں، جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ پچھلے زمانوں میں جب شہنشاہیت یا بادشاہت ہوا کرتی تھی تو کنیزیں آ کر پہلے کہا کرتی تھی کہ بادب با ملاحظہ ہوشیار، شہنشاہ فلاں آ رہے ہیں، آپ سب اٹھ کر تعظیم میں کھڑے ہو جائیں۔ تو انہوں نے آ کر میڈیا کو دھمکیاں دی، انہوں نے کہا کہ خبردار اگر کوئی ایسا ویسا سوال کیا یا شور کیا تو میں آپ کو پتہ ہے کہ نوکریوں سے نکلوا دیتی ہوں، میں نے شکایت لگائی آپ کے میڈیا ہاؤسز میں تو آپ کی نوکریاں چلی جائیں گی۔ تو اس طرح کی دھمکیاں میڈیا کو یہ دے رہے ہیں، اور میڈیا پر میں حیران ہوں کہ یہاں ان کی لب کشائی نہیں ہوتی، یہاں زبان نہیں کھلتی ان کی۔ اگر علی امین کچھ کہہ دے تو وہاں سارے میڈیا کا بائیکاٹ شروع ہو جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ہماری توہین کر دی، انسلٹ کر دی، بدتمیزی کی ہے، انہوں نے ہمیں لفافی کہہ دیا۔ مریم نواز نے اور نون لیگ نے کتا تک کہا ہے صحافیوں کو، پیسے لینے والے کہا ہے، قاضی صاحب نے کیا کہا تھا یاد نہیں ہے؟ تو وہاں پر آپ یہ بائیکاٹ نہیں کرتے جب انہوں نے آ کر پہلے یہ کہا۔ اب یہ شرم آنی چاہیے عظمہ بخاری کو کہ وہ اس حد تک گر گئی ہیں اس چاپلوسی میں، خوش آمد میں، کہ جس کی پاکستانی سیاست میں بھی کوئی تاریخ نہیں ملتی۔ ہم نے اس سے پہلے کسی کو نہیں دیکھا تھا کہ وہ اس طرح جا کر، اس حد تک جا کر چاپلوسی کرے۔ بہرحال یہ سب ہو رہا ہے۔ تو دوسری طرف بات یہ ہے کہ وہ سامنے آ گیا ہے کہ جس طرح سے زینب جو چھوٹی سی بچی تھی اس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی تھی، اسے زیادتی کے بعد قتل کر دیا گیا تھا، تو اس کے والد کے ساتھ شہباز شریف بیٹھے ہوئے تھے جو وزیر اعلیٰ پنجاب تھے اس وقت۔
جب وہ ان کے والد صاحب کچھ بولنا چاہ رہے تھے تو شہباز شریف نے ان کا مائک بند کر دیا۔ اسی طرح سے آپ کو دکھانے جا رہا ہوں کہ ایک بچی جو بات کر رہی ہے پنجاب گروپ آف کالجز سے متعلق، اس کی بات کرتے ہوئے بھی مریم نواز نے وہی چچا جان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، یہ دیکھیے گا، انہوں نے بھی ان کا مائک بند کر دیا۔ یہ دیکھیے، اور اب آپ خود فیصلہ کیجئے کہ یہ خاندان کیا چاہتا ہے۔ دوسری طرف جب عمران خان کے دور میں کوئی ایسا واقعہ ہوا تھا تو آپ کو سنانے جا رہا ہوں، یہ آپ سن لیجئے کہ عمران خان نے اس وقت کیا کہا تھا، یہ سنیے۔ پنجاب کالجز، اور اس کے لیے میں اپنے ایجوکیشن منسٹر کو بھی میں نے کہا کہ آپ کو وہ معطل نہیں کرنی چاہیے تھی، ان کو سسپینڈ نہیں کرنی چاہیے تھی، جب تک انویسٹیگیشن نہ ہو ایکشن نہیں لینا چاہیے تھا۔ وہ کسی عزتدار آدمی کا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ریپ کے مجرموں کو جنسی طور پر ناکارہ یا آختہ کرنے کی تجویز دے دی۔ ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ عوام ہم سے صرف یہ پوچھیں گے ہمیں کتنا تحفظ دیا، یہ نہیں پوچھیں گے کہ کتنے آئی جی تبدیل کیے۔ زیادتی کے مجرم کو عبرت ناک سزائیں دینی چاہیے۔ اب دیکھ لیجئے کہ فرق صاف ظاہر ہے کہ عمران خان کی سوچ میں، عمران خان کے اقدامات میں کیا فرق ہے۔ عمران خان کیا چاہتے تھے؟ عمران خان چاہتے تھے کہ ایسے جرائم کرنے والوں کو ایسی سزا دی جائے کہ دنیا اسے یاد کرے، اسے عبرتناک سزا دی جائے، اور یہ ہے کہ یہ پردہ ڈالنے کی مکمل کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال سب آپ کے سامنے ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔